जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह साहब, उन्होंने एक इंटरव्यू दिया है। और CNN न्यूज़ 18 का एक नेटवर्क है ये, 19 इसे नेटवर्क 18 ग्रुप भी कहते हैं। 1918 नेटवर्क 18 भी सॉरी कहते हैं इसको। अ, उसके ग्रुप एडिटर हैं, अ, या ग्रुप एडिटर इन चीफ कहेंगे उनको, राहुल जोशी साहब। उनको उन्होंने इंटरव्यू दिया और उन्होंने कहा है कि भाई हम तो, और सवाल किया गया उनसे कल वाली अखबार के हवाले से। उन्होंने कहा जी अगर दहशतगर्द पाकिस्तान में चले जाएंगे तो हम पाकिस्तान में उनके पीछे जाएंगे, ये उन्होंने कहा। मैं प्राइम मिनिस्टर मोदी की एक स्टेटमेंट देख रहा था कि ये मोदी जो है ये नया भारत है, एंड मोदी साहब अब बदल चुके हुए हैं और अब हम घर में घुस के मारेंगे। अब हर तरफ जो है कृष्णा एच हैं शिवसेना के, अब और भी बहुत सारे लोगों की देख रहा था। बीजेपी के जो स्पोक्स पर्सन है उनको भी मैं देख रहा था। सारे के सारे एक ही बात कर रहे हैं। वी अंडरस्टैंड देयर आर इलेक्शंस इन इंडिया बट दिस इज़ वेरी डिफरेंट। कि उन्होंने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया है राजनाथ सिंह साहब ने, उसने कहा अगर दहशतगर्द पाकिस्तान में जाएंगे हम उनको फॉलो करेंगे और उनको हम उनकी ज़मीन पे जो है वो मारेंगे। और नरेंद्र मोदी साहब ने इसके हवाले से सच करके दिखाया, आपको पता ही है माजी में उन्होंने करके दिखाया था। और इंडिया के पास ये कैपेबिलिटी है और पाकिस्तान ने अब रियलाइज़ करना शुरू कर दिया है। पाकिस्तान हैज़ ऑल्सो स्टार्टेड अंडरस्टैंडिंग दैट। ये वो कहते हैं कि उन्होंने रियलाइज़ करना शुरू कर दिया है। ये जो ब्रिटिश न्यूज़पेपर द गार्डियन को के जो अंदर आर्टिकल आया उसको इंडियन गवर्नमेंट जारी बात है रिजेक्ट करती है, और सारे को कि ऐसी कोई चीज़ नहीं है, असैसिनेशन कंपेन नहीं कर रहे, वो सारा दैट इज़ पैक ऑफ लाइज सो एंड सो, जिस तरह वो एक हुकूमत का काम होता है कि दिस इज़ फॉल्स एंड मलिशियस एंटी इंडिया प्रोपेगेंडा। इंडिया की जो मिनिस्टर फॉर एक्सटर्नल अफेयर्स के स्पोक्स पर्सन हैं उन्होंने ये बातें की हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि भाई ये हमारी पॉलिसी नहीं है, ये इंडियन गवर्नमेंट की पॉलिसी नहीं है, हम इस तरह नहीं करते। लेकिन इंडियन मीडिया के सामने बार बार एक चीज़ कहना और फिर ये कहना कि जो आज़ाद कश्मीर है जिसे वो कहते हैं पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर, वो कहते हैं दैट इज़ एन इंटेग्रल पार्ट ऑफ इंडिया एंड दैट विल ऑलवेज रिमेन एन इंटेग्रल पार्ट ऑफ इंडिया। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि जो आज़ाद कश्मीर के लोग हैं जिसे वो पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर कहते हैं, वो भी इंडिया के साथ आना चाहते हैं। और उन्होंने इसकी जो लॉजिक वो ये इस्टेब्लिश की, वो कहते हैं जब हमने 370-35A के आर्टिकल को एब्रोगेट किया तो उसके बाद आपने देखा होगा कि मकबूजा कश्मीर के अंदर बहुत कम जो डेमोन्स्ट्रेशंस हुए, जिसकी वजह से आपको पता चलता है कि चीज़ें कितनी हमारे कंट्रोल में हैं और हमारे एक्शंस को सपोर्ट किया जा रहा है। सो दिस इज़ व्हाट इंडियन डिफेंस मिनिस्टर कह रहे हैं, अमित शाह साहब भी ये कह रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर मोदी भी ये कह रहे हैं। पाकिस्तान की पॉलिटिकल क्लास तो साइलेंट है। अगर आपको कहीं से पाकिस्तान के किसी वज़ीर का, मिनिस्टर का, किसी पॉलिटिशियन का कोई स्टेटमेंट आएगा तो मुझे ज़रूर दिखाइएगा, मैं तो देखना चाहता हूँ बिकॉज़ वी फॉलो मीडिया स्टोरीज़, हम देखते रहते हैं। बल्कि मैं रिक्वेस्ट करूँगा इसी जगह पे बात करते हुए आपसे कि मैंने एक नया पॉडकास्ट शुरू किया है द कमर चीमा पॉडकास्ट, और उस पे मैंने पाकिस्तान के एक साबिक डिफेंस मिनिस्टर का इंटरव्यू किया है जो मैं रिलीज़ करने जा रहा हूँ बहुत जल्द। द कमर चीमा पॉडकास्ट मैं इसी जो शो है इसकी उसमें लिंक में डाल देता हूँ, डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ उस चैनल का लिंक। और पाकिस्तान के जो डिफेंस मिनिस्टर का एक वर्जन है वो भी एक पाकिस्तान का साबिक डिफेंस मिनिस्टर है, लेकिन ये जो मौजूदा हुकूमत है उन्हीं के वो रिप्रेजेंटेटिव हैं खुरम दस्तगीर साहब, उनका मैंने इंटरव्यू किया और उन्होंने इंडिया के हवाले से काफ़ी बातें की हैं। सो आप वो पॉडकास्ट भी दी कमर सीमा पॉडकास्ट पे जाके देखिएगा। लेकिन ये जो पॉइंट है कि पाकिस्तान की तरफ से वो एक लफ्ज़ होता है पिन ड्रॉप साइलेंस, मतलब इतनी खामोशी, ठंड, कोई स्टेटमेंट नहीं। इसको मैं कुछ एंगल में इसको हम डिस्कस करते हैं। पहली बात तो ये हो सकती है कि पाकिस्तान ये समझता है यार ये तो रोज़ बोलते रहते हैं, बोलने दो। प्रोबेबली ये रोज़ बोलते हैं, बोलने दो। दूसरा, पाकिस्तान ये समझ सकता है जी इलेक्शन हो रहे हैं तो माहौल को गर्म कर रहे हैं। तीसरा, वो ये समझ सकते हैं कि ये जो डिफेंस मिनिस्टर हैं
ان کا पोर्टफोलियो इस तरह का है, मतलब ठीक है ये बोल रहे हैं। चौथी चीज़ ये है कि हो सकता है मीडिया ने कुछ ऐसा सवाल कर दिया हो जिससे राजनाथ सिंह साहब जो है वो थोड़े से अग्रेसिव हो गए हों या एक पोस्चरिंग कर दी हो। और पांचवी चीज़ ये है कि वो ये समझते हो पाकिस्तानी तो जवाब ही नहीं देते, जो मर्जी बोलते रहो, हम इन्हें अकेले ही नहीं बोलना है, तो क्या होगा, इससे क्या फ़र्क पड़ेगा। सो ये वो फैक्टर है, मैं समझता हूँ कि राजनाथ सिंह साहब बोल रहे हैं मुसलसल, अमित शाह साहब बोल रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है वो बोल रहे हैं, और वो डंके की चोट पे बोल रहे हैं। देयर इज नोबडी हु हैव स्टॉप्ड देम। कोई इस पे, अच्छा इस पे एक और चीज़ भी है, इन स्टेटमेंट से कोई ग्लोबल रिएक्शन नहीं है कि जी देखें इंडिया के डिफेंस मिनिस्टर ये कह रहे हैं दीज आर टू न्यूक्लियर आर्म्ड कंट्रीज, द डिफेंस मिनिस्टर ऑफ अ न्यूक्लियर आर्म्ड कंट्री इज सेइंग सो एंड सो, ठीक है। लेकिन ऑन द कंट्रेरी अगर पाकिस्तान का कोई मिनिस्टर ऐसे बात करे कि इंडिया के साथ जंग हो जाएगी और हालात ख़राब हो जाएंगे, हम मकबूजा कश्मीर को जो है वो हासिल कर लेंगे, तो दैट विल मेक अ ग्लोबल हेडलाइन। वाई इज़ अ क्वेश्चन, वाई राजनाथ सिंह साहब की जो स्टेटमेंट है उसकी दैट डजंट मेक अ ग्लोबल हेडलाइन इन अ वे, इज़ फॉर अ डोमेस्टिक कंजम्पशन, बट अ पाकिस्तानी मिनिस्टर व्हेन सेज इट मेक्स अ ग्लोबल हेडलाइन। वाई? इसका मैं अगर मैं इसको जवाब देने की कोशिश करूं, द वन रीज़न दैट कुड बी दैट इंडिया ने टाइम एंड अगेन इतना अपने नैरेटिव को मजबूत कर लिया है कि पाकिस्तान इंडिया के अंदर आके या कश्मीर में दहशतगर्दी कराता है, ये नैरेटिव इंडिया ने ग्लोबली बहुत सेल किया है, बहुत सेल किया हुआ है, और दुनिया लार्जली इस नैरेटिव को बाय करती है। अभी रिसेंटली आपको याद होगा कि एक माइक पॉम्पियो आए हुए थे, उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने कहा हाँ जी, ये जो दहशतगर्दी है ये सिर्फ इंडिया का कंसर्न नहीं है, ये इंटरनेशनल कम्युनिटी का भी और अमेरिका का भी कंसर्न है, और हम पाकिस्तान से पूछते रहते हैं इस हवाले से। सो पाकिस्तान जब कहेगा तो वो समझेंगे कि शायद पाकिस्तान कुछ नई कंपेन शुरू करने जा रहा है, या जिस तरह माजी में पाकिस्तान नॉन स्टेट एक्टर्स को सपोर्ट करता रहा, तो वो कहेंगे शायद उनको दोबारा वो कंपेन लॉन्च करेगा। लेकिन इंडियन डिफेंस मिनिस्टर को नहीं कहेंगे, उसकी वजह ये है बिकॉज उनको उनसे यही तो वो शख्स हैं राजनाथ सिंह साहब जो पूरी दुनिया से डिफेंस इक्विपमेंट खरीद रहे हैं आजकल। ये राफेल भी लेते हैं, ये S-400 भी लेते हैं, ये अमेरिका से ड्रोन भी लेते हैं, ये इसराइल भी जाते हैं, वहाँ से भी जो है वो मिलिट्री हार्डवेयर लेते हैं। सो लार्जली उनकी जो स्टेटमेंट है उसको इग्नोर किया जाएगा ग्लोबल स्टेज पे कि इसके कोई इस तरह के कॉन्सिक्वेंसेस नहीं है। लेकिन अगर पाकिस्तानी को बंदा करेगा तो उसके इमीडिएटली कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। उसकी वजह शायद ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो डिफेंस है इसका पोर्टफोलियो फौज के पास है, और जो पॉलिटिकल डिफेंस पॉलिटिशियन जो डिफेंस मिनिस्टर होते भी हैं उन बेचारों को पता होता है कि ये तो बराए नाम है, इनकी तो कोई वैल्यू ही नहीं है इन डिफेंस मिनिस्टर साहब की, और असल जो ताकत है वो फौज के पास है, पॉलिटिशियन जो डिफेंस। लेकिन इंडिया के डिफेंस मिनिस्टर के पास ओरिजिनल ताकत है। सो पाकिस्तानी डिफेंस मिनिस्टर या कुछ कह भी देगा तो लोग कहना नहीं ये तो गलबात ही कोई नहीं, लेकिन इंडियन डिफेंस मिनिस्टर अगर कह रहा है तो वो लोग समझते होंगे कि हाँ जी इंपॉर्टेंट है, लेकिन क्योंकि इंडिया इज ए बायर, ठीक है, इंडिया खरीदने वाला है, उसके हाथ में जेब में पैसे, राजनाथ सिंह साहब की जो वेस्ट कोट है उसके अंदर वो पैसे लेके जाते हैं, जाके वो टेबल पे रखते हैं और वहाँ पे वो इक्विपमेंट खरीदते हैं। पाकिस्तान की जारी बात है वो कोई नहीं है। सो माहौल पाकिस्तान अगर गर्म भी करना चाहे, कुछ भी करना चाहे, पाकिस्तान को किसी ने लिफ्ट नहीं करानी, इंडियन डिफेंस मिनिस्टरों को इमीडिएटली उन्होंने लिफ्ट करानी है। वो जो मर्जी बोलता रहे, वो लड़ाई आप देखें ना, घुस के मारेंगे, ये इंडिया के अंदर एक कॉमन वर्ड बन चुका हुआ है, इस वर्ड ऑफ माउथ, हर बंदे का कॉमन स्ट्रीट वर्ड है जी। वो हमारे वजीर आजम साहब ने कह दिया घुस के मारेंगे, ये करेंगे वो करेंगे। सो लेकिन एक क्वेश्चन ये आता है कि क्या इसको वाकई सीरियस लिया जाता है? यस, इसको सीरियस लिया जाता है, बिकॉज जो 2016 में एक इंडिया कहता है हमने सर्जिकल स्ट्राइक की, लेकिन वो एरियल सर्जिकल स्ट्राइक नहीं थी। दूसरा 2019 के अंदर तो प्रॉपर उन्होंने इंटरनेशनल लॉ की जो वायलेशन हुई और वो बालाकोट में आए और वहाँ पे आके उन्होंने हमला किया, और वो कहते हैं कि यहाँ पे कैंप्स मौजूद थे, वो कैंप्स तबाह हो गए, ये हो गया वो हो गया। पाकिस्तान वहाँ कैंप्स थे या नहीं, दैट इज़ अ सेपरेट क्वेश्चन, लेकिन उनका पाकिस्तान की टेरिटरी पे हमला कर देना, दैट हैड ए सिग्निफिकेंस, इसकी सिग्निफिकेंस। और आपको याद होगा कि दुनिया ने किसी एक मुल्क ने भी
یہ نہیں کہا تھا، ایک ملک نے بھی یہ نہیں کہا تھا کہ انڈیا نے غلط کیا ہے. سب نے کہا تھا کہ دس از انڈیاز رائٹ ٹو پرسو. وہ ہاٹ پرسوٹ ایک انٹرنیشنل لاء کا وہ ہے کہ لوگ آئے تھے ان کے تعاقب میں، ان کو فالو کرتے کرتے انڈیا کی جو فوجیں ہیں یا انڈیا کی جو ایئر فورس ہے وہ پاکستان میں چلے گی. مطلب دس از ہاؤ دنیا اس کو اس طرح اس اینگل سے لیتی ہے. لیکن اگر یہ کہا جائے کہ دنیا اس کو اس اینگل سے دیکھتی ہے کہ جو پاکستان کے اینگل سے، تو نہیں، دنیا پاکستان کے اینگل سے نہیں دیکھتی. ساتھ میں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم دنیا پہ ہم نے کبھی کہیں اٹیک نہیں کیا، ہم کہیں اٹیک نہیں کرتے، لیکن وہ پاکستان کو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بھائی جان اسی تے کر رہے ہیں، توڑے ملک جیسی کریں گے، آپ کے ملک میں ہم ضرور کریں گے لیکن دنیا میں ہم کہیں نہیں کرتے. سو یہ چیز جو ہے میں اس کو آپ کی پاکستان کی جو پولیٹیکل کلاس ہے، جو پولیٹیشنز ہیں، میں ان کو اس سے میں اس سے جوڑتا ہوں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی جو اپروچ ہے انڈیا کے حوالے سے وہ بڑی خاموش اپروچ. پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ فوج کا مسئلہ ہے، جو مجھے بڑا پریشانی دیتا ہے. وہ پریشانی اس لیے دیتا ہے کہ پولیٹیشنز کو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے بولنا تو انہوں نہیں ہوتا ہے، فوج تو نہیں بولتی. فوج کے تو کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں آتی سوائے ان کی جو پریس ریلیز آتی ہے. پہلے ان کے اسپوکس پرسن فوج کے بولا کرتے تھے، اب تو انہوں نے ان کو بھی بند کر دیا. اور ان کو بند کرنے کی وجہ شاید انٹرنل جو فوج کے بارے میں عمران خان صاحب نے ایک ماحول بنایا اور ٹویٹس اور میسیجز آتے تھے، تو جب سے نئے آرمی چیف آیا انہوں نے ٹویٹس ہر چیز بند کرا دی ہے. انہوں نے کہا یہ بھی بند کریں کیونکہ اس سے ایک اینٹی فوج جو انوائرمنٹ ہے اس سے مزید سوشل میڈیا پہ ڈبیٹ جنریٹ ہوتی ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ اگر کوئی بریگیڈیئر سے جنرل یا جنرل سے لیفٹیننٹ جنرل لوگ بن رہے ہیں تو اس کی پریس ریلیزز آتی تھی، پتہ چلتا تھا. ابھی کوئی پتہ نہیں چلتا کون کیا بن گیا. وہ کہتے ہیں لیٹس کیپ اٹ سیکرٹ، اٹس ناٹ فار دا پبلک کنزمپشن. یہ پبلک کنزمپشن کے لیے نہیں ہے. یہ پاکستان کی ایک اپروچ ہے. سو اب کویسچن یہ آتا ہے کہ پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے وہ تو ایک پن ڈراپ سائلنس شو کر رہی ہے. کیا پاکستان میں جو راجناتھ سنگھ صاحب کے جو کاؤنٹر پارٹ ہے خواجہ آصف صاحب، وہ کوئی سٹیٹمنٹ دیں گے؟ وہ کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دیں گے. وہ لارجلی اس کو سمجھیں گے کہ یہ ایک نان سیریس سٹیٹمنٹ ہے. یہ نان سیریس سٹیٹمنٹ بالکل نہیں ہے. اور یہ ہوگا کیا؟ یہ لیٹس ویٹ فار دیٹ ٹائم، لیٹس ویٹ فار دیٹ ٹائم جب انڈیا کوئی ایسی اٹیمپٹ کرتا ہے پاکستان کے بارے میں اور پاکستان کی جو پولیٹیکل کلاس ہے وہ خاموش ہوگی. پھر دیکھیں ایک وقت ہوتا تھا کہ پاکستان کی پبلک سفیئر میں ایک نیریٹو ہوتا تھا انڈیا کے بارے میں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ نیریٹو پبلک سفیئر میں جو پولیٹیشنز یا فوج بناتے تھے اب وہ نیریٹو نہیں بن رہا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اتنا زیادہ اوور سیل کر دیا انڈیا کو. اینٹی انڈینزم اتنی زیادہ تھی کہ لوگ اب نان سیریس چھڈو یار، یہ تو روز دی گلا ہے نا، ان کا کیا ہے، یہ تو انڈیا کے بارے میں تو کرتا ہی رہتے ہیں، کچھ بھی نہیں ہوا نا کہ جو کرنا رات پا دو. یہ ایک ماحول بنا ہوا تھا پاکستان کے اندر کہ جو بھی چیز ہوگی آپ کہیں رات پا دو، رونق رہا ہے. کتنے کرایا؟ رونق رہا ہے. ٹھیک ہے. سو یہ چیز جو ہے میں سمجھتا ہوں یہ ایک اٹس ویری انٹرسٹنگ چیز اس سینس میں کہ لوگ اب سمجھتے تھے رونق رہا ہے، لوگوں نے اس نیریٹو کو ایزی لینا شروع کر. انڈیا کے اندر وہ جو ماحول ہے اس کو پولیٹیکل سفیئر میں پرائم منسٹر مودی اور ان کی پارٹی لے کے آ رہی ہے، بٹ دس از بیکڈ بائی ڈیولپمنٹ. ہمارے ہاں جو اینٹی انڈین ویو تھا اٹ واز ناٹ بیکڈ بائی ڈیولپمنٹ، اٹ واز وہ اینٹی انڈیا جنگوازم تھی. لیکن پیچھے جو ہوتی ہے نا ایک آپ کی ڈیولپمنٹ ہے، گروتھ ہے، اچھے آئیڈیاز ہیں، لوگوں کا اعتماد ہے، ٹرسٹ ہے لیڈرشپ کے اوپر، وہ نہیں تھا. سو اس لیے پاکستانیوں نے لیڈرشپ کا وہ جو لانگ ایک پچھلے کئی دہائیوں سے اینٹی انڈیا سٹینڈ تھا اس کو اگنور کرنا شروع کر دیا. انڈیا کے اندر جو اینٹی پاکستان سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں یا جو لیڈرشپ ہو رہی ہے اس کے پیچھے ان کا پولیٹیکل کنٹرول ہے، اس کے پیچھے ان کی پولیٹیکل وہ جسے کہتے ہیں نا وہ جو کم بیک کرتے ہیں، وہ جو لوگوں کو انہوں نے ون کیا ہوا، وہ جو جی مودی کی گارنٹی، مطلب اس طرح کی جو سٹیٹمنٹس ہیں. لوگوں نے کہا جی ٹھیک ہے انٹرنیشنل اسٹیچر پہ ہمیں تو بڑی عزت دلائی ہے جی مودی صاحب نے،
دیکھیں نا انڈیا جو ہے اب وہ امریکہ بھی ہمارے صدر آتے ہیں، یہاں پہ برطانیہ کے صدر بھی وزیر اعظم آتے ہیں، یہاں رشیا کے صدر بھی آتے ہیں، یہاں سارے آتے ہیں. سو ہمیں دنیا میں ریلیونٹ بنانے والا مودی ہے. اب مودی جو مرضی بیچے، اب مودی مندر بیچے، اب مودی اینٹی پاکستان بیچے، اب مودی اینٹی چائنا بیچے، جو بھی بیچیں گے مودی صاحب وہ سارے کا سارا چلے گا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک سمپل سی ریالٹی ہے. بیکاز وہ جو بھی کہہ رہے ہیں اس کے پیچھے دیر از اے وہ جسے کہتے ہیں نا ایک سکسیس سٹوری ہے. جیسے فار ایگزامپل ہم نے رام مندر کے والے سے بات کی کہ پرائم منسٹر مودی نے کیوں سارا رام مندر کا وہ جو کیا. ٹھیک ہے، ایک تو وہ ظاہر بات ہے ہی از اے پریکٹسنگ ہندو. ادر دین دیٹ وہ سمجھتے تھے کہ اب میں جو بھی بیچوں گا انڈیا کی عوام لے گی، کیونکہ میں نے انڈیا کی عوام کو میں نے ٹرسٹ جیتا ہے، میں نے اکانومی میں لوگوں کو بہتری کی ہے، میں نے 250 ملین لوگوں کو ملٹی ڈائمینشنل پاورٹی سے باہر نکالا ہے. سو آن اینڈ سو فورتھ، بڑی ساری اس میں چیزیں جو ہیں وہ ہوتی ہیں اور جو چلتی رہتی ہیں اس حوالے سے. سو ان کے پیچھے وہ جو تھا نا ایک سکسیس سٹوری ہے، ان کے پیچھے وہ ایک گروتھ ہے، ان کے پیچھے یہ ہے کہ یار یہ. اینڈ دین وین ایور دے اسپوک انہوں نے پارشلی وہ کر کے بھی دکھایا. اینٹی پاکستان اگر کیا ہے تو انہوں نے جو 2019 میں سرجیکل اسٹرائک کیا، دس از انف ٹو گیو اے میسج. یہ پاکستان کو میسیجنگ کرنے کے لیے بہت ہے. اس کے بعد دیکھیں کوئی چیز نہیں ہوئی. جو راجناتھ سنگھ صاحب آج کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو بھی سمجھ آنی شروع ہو گئی ہے، وہ اسی لیے کہہ رہے ہیں بیکاز ان کو پتہ ہے کہ پاکستان اب کشمیر میں کچھ نہیں کر رہا. دس از وہ یہ کہتے ہیں. پاکستان تو کہتا ہے ہم نہیں کر رہے، پاکستان تو کہتا ہے ہم کشمیر کو صرف ڈپلومیٹک، پولیٹیکل اینڈ مورلی دیکھ رہے ہیں. ہم وہاں پہ نان اسٹیٹ ایکٹرز یا کشمیر کی جو ملیٹنسی ہے اس کو سپورٹ نہیں کر رہے، ہم اس کو اس اینگل سے نہیں دیکھتے. یہ پاکستان کی ایک اپروچ ہے. ہاں لیکن اگر کشمیر کے اندر ایک انڈیجنس لوکل وہاں پہ کوئی ہو رہا ہے، ریزسٹنس ہے، تو وہ دیٹ از دیئر رائٹ. یہ پاکستان کا ایک کنسیڈرڈ اوپینین. سو انڈیا کے اندر جو ماحول بنا ہے، یہ جو راجناتھ سنگھ صاحب کی بات ہے، اس کو ظاہر بات ہے. اینڈ دین یہ جتنی بھی وہ ہے میڈیا، مین اسٹریم میڈیا ہو یا سوشل میڈیا ہو، سارے کا سارا ظاہر بات ہے اس وقت ان کے ایک کنٹرول میں ہے. وہ جو بات کرتے ہیں دیٹ گوز ٹو دی ملینز آف پیپل آن ڈیلی بیسس. وہ ملینز آف لوگوں کے پاس جاتی ہیں یہ باتیں. سو لیکن پاکستان کے پاس آپ کو خاموشی ہے، اور یہ خاموشی رہے گی. یہ خاموشی رہے گی، یہ خاموشی نہیں ختم ہوگی، کیونکہ یہاں پہ اداسی ہے، پریشانی ہے. اور وہ اداسی پریشانی کس چیز کی ہے کہ وہ لوگ کہتے ہیں کہ سیاستدان کہتے ہیں پائجان فوج سانوں جو ہے نا یہ فوج کا کام ہے، ہمارا کام نہیں ہے. اور فوج کو وہ پبلک افیئر میں کیوں نہیں آتے؟ وہ کہتے ہیں بھائی جان اسی کیوں بولیے، ہمارے اوپر تو یہ ایف آئی آریں کرواتے ہیں، ہمیں تو یہ جیلوں میں ڈالتے ہیں. جو ایک پبلک اس وقت پوزیشن ہے، جیسے عمران خان کی پارٹی ہے، وہ کہتی ہے ٹھیک ہے ہم نہیں انڈیا کے، جو مرضی ہوتا رہے، یہ انڈیا عمران خان یہ فوج کا مسئلہ ہے، ہمارا مسئلہ نہیں ہے، ہم نہیں لڑنا چاہتے انڈیا سے. ٹھیک ہے، پہلے جب نواز شریف لوگ تھے تو وہ کہتے تھے ہم تو انڈیا سے بات کرنا چاہتے تھے، یہ ہماری سنتے کوئی نہیں ہے. تو ٹھیک ہے آپ ہی جانے جو انڈیا کہہ رہا ہے، ہم نہیں بولیں گے. آپ کو یاد ہوگا یہ جو بھی یاد صادق صاحب ہیں جو اس وقت پاکستان کے نیشنل اسمبلی کے اسپیکر ہیں، جب یہ اپوزیشن میں تھے اور عمران خان حکومت میں تھا، تو انہوں نے ایک دفعہ کہا پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے، بڑی بےزتی ہوئی پاکستان کی اس میں، انہوں نے کہا جناب کہ جب ہمیں بلایا گیا، جنرل باجوہ نے بلایا اور عمران خان نے بلایا، ہم وہاں گئے تو ان کی ٹانگیں کانپ رہی تھی اور پسینہ آیا ہوا تھا. وہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ کہا کہ عمران خان کی پارٹی کے لوگوں کی ٹانگیں کانپ رہی تھی، لیکن وہ کہتے ہیں کہ بیسیکلی جو تاثر گیا، انہوں نے کہا جی جنرل باجوہ کی ٹانگیں کانپ رہی تھی اور ان کو پسینہ آیا ہوا تھا. انڈین میڈیا نے انہوں نے چوک لیا، انہوں نے اس کو ہائی لائٹ کر دی ہے. سو ہمارے یہاں پہ یہ ہے کہ جب حکومت میں آتے ہیں تو بولتے ہیں جو اسٹیٹ کی پالیسی ہوتی ہے، جب اپوزیشن میں جاتے ہیں تو منہ بند کر لیتے ہیں، کیونکہ جب اپوزیشن میں جاتے ہیں تو ان کے اوپر کوئی کیس ہوتا ہے، ان کے اندر کوئی چیز ہوتی ہے. سو یہ چیز ہے وہ ڈفرینٹ ہے. آج فار ایگزامپل جو کانگریس پارٹی کا جو آیا ہے، اس میں انہوں نے کہا ہے نا، کانگریس نے یہ کہا ہے، کانگریس نے کہا ہے کہ ہم پاکستان سے بات کریں گے اگر پاکستان بند کر دے اسپانسرنگ ٹیررزم. یہ وہ دس از واٹ دے آر سیئنگ. سو انڈیا نے اتنا کیا، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی ہوگا ہم اس میں گھس کے ماریں گے، ہم یہ کریں گے سارا کچھ. سو اب یہ چیزیں ہیں، یہ اس ویری ویری ٹیکنیکل چیز ہے. یہ میں آپ کو بات بتاؤں ٹیکنیکل اس سینس میں کہ انڈیا کین ڈو اینی تھنگ. انڈیا کچھ بھی کر سکتا ہے اس سینس میں. اینڈ پاکستان نیڈس ٹو بی ویری کیئرفل آن دس. اس میں بہت کیئرفل رہنے کی ضرورت ہے.
اور حالات ابھی کچھ دن ہیں. دیر کوڈ بی اے کرائسس ان دا مڈل آف دی الیکشنس. ضروری نہیں ہے کہ الیکشن سے پہلے ہی بہت پہلے کرائسس ہو. ان دا مڈل آف دا الیکشنز بھی انڈیا کے اندر کرائسس ہو سکتا ہے. تو پاکستان کو ان لفظوں کو اہمیت دینی چاہیے.